अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट के एक और लेक्चर के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। जिस तरह आप लोगों को मालूम है कि हम ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट पर हम अभी लेक्चर डिलीवर कर रहे हैं, जिसमें हमने सेल, इसके बाद लीज, और अभी हम जो है पढ़ रहे हैं वो मॉर्गेज। मॉर्गेज में हमने मॉर्गेज जनरल हमने मॉर्गेज के बारे में एक लेक्चर डिलीवर किया। इसके बाद हमने इसके मुख्तलिफ काइंड्स पढ़े। आज जो है आखिरी लेक्चर है वो मॉर्गेज पर। हम रेलिवेंट सेक्शन जो है सेक्शन 58G हम पढ़ेंगे। बहरहाल मैं शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूँ कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप वेट ना करें, आप सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम लाते हैं यहाँ पर आप लोगों के लिए दिलचस्प और इंटरेस्टिंग और आपके यानी आप लोगों की ज़रूरत की चीज़ यानी लॉ से रिलेटेड लेक्चर्स। जी जनाब, चलो हम अभी शुरू करते हैं। मॉर्गेज विच इज़ नॉट ए सिंपल कंडीशनल यूसिफैक्टरी इंग्लिश इक्वेटेबल विद इन द मीनिंग ऑफ सेक्शन 58 of Transfer of Property Act is called anomalous mortgage। कह रहा है कि भाई जिस तरह हमने 5 किस्म के मॉर्गेज सेक्शन 58 में पढ़े, 58B, 58C, 58D, 58E, 58F और अभी 58G पढ़ रहे हैं। यानी जो मॉर्गेज वो इन 5वां मॉर्गेज में से कोई भी ना हो वो एनामुलस मॉर्गेज। यही बस इसकी डिफिनीशन है। और अभी इसकी जनरल मीनिंग की तरह आते हैं। कम्बिनेशन ऑफ टू और मोर मॉर्गेज आर कस्टमरी mortgage prevalent in particular locality and sanctioned by local custom is anomalous mortgage। जिस तरह मैंने आप लोगों को लेक्चर्स के शुरू में मॉर्गेज के शुरू में मैंने कहा था, मॉर्गेज के नहीं बल्कि ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट के इंट्रोडक्टरी लेक्चर में मैंने कहा था कि भाई ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट 1882 इज नॉट एग्जॉस्टिव। ये पूरे मुल्क में इसकी स्कोप नहीं है, यानी ये पूरे मुल्क में पूरे रियासत पाकिस्तान में ये एग्जॉस्टिव नहीं है, ये लागू नहीं है, ये एग्जीक्यूट नहीं हो रहा। बहरहाल ये कुछ सूबों तक महदूद है। बहरहाल इसके साथ साथ तमाम सूबे, तमाम लोकल कोर्ट्स, तमाम मैजिस्ट्रेट जो है इसके प्रिंसिपल को फॉलो करते हैं, लेकिन इसके प्रिंसिपल इग्नोर नहीं हो रहे हैं। बहरहाल मैं आप लोगों को यहाँ भी बताता चलूँ कि आप जिस तरह मैंने आप लोगों को बताया कि भाई हमारे यहाँ जो है मॉर्गेज के मुख्तलिफ किस्में आए हैं ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी के, वो कोई ब्रिटिश से आया, कोई कहाँ से आया। बहरहाल मैं आप लोगों को ये बताता चलूँ कि यहाँ पे हमारे यहाँ मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स हैं, मुख्तलिफ किस्म के लोग हैं, मुख्तलिफ प्रोविंस हैं, कोई बलोच, कोई पंजाबी, कोई पठान, कोई सिंधी, पता नहीं कुछ क्या क्या कौमें यहाँ हैं। यहाँ पे गिलगिती है, चित्राली है। हर एक डिस्ट्रिक्ट में, हर एक डिवीज़न में, हर एक सूबे में मुख्तलिफ किस्म के कस्टम, यूसेजेस और उसूल मुख्तलिफ क्या हो रहे हैं, प्रैक्टिस हो रहे हैं। बहरहाल मैंने जिस तरह आप लोगों को कहा कि ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट इज़ नॉट एग्जॉस्टिव। यहाँ पे मॉर्गेज हैं वो कहीं शहरों तक महदूद हैं। हमने एक मॉर्गेज पढ़ा था जो कि वो कहाँ शहरों तक महदूद है, जो कि सूबाई हुकूमत उसको तायुन करती है। और इसी के साथ साथ में हमने ये भी पढ़ा था कि भाई मॉर्गेज जो है ये हर एक सूबे में, हर एक इलाके में अलग अलग हुआ करता है। इसीलिए यहाँ एनोमलस मॉर्गेज यहाँ 58G में यानी मेंशन की गई कि 2 या 2 से ज़्यादा, ए कम्बिनेशन ऑफ 2 आर मोर देन 2 कस्टमरी मॉर्गेज, 2 या 2 से ज़्यादा मॉर्गेज का मजमुआ जो है
انامولس مارگیج کہلاتا ہے۔ بہرحال یہ ہر ایک صوبے، ہر ایک علاقے کی یعنی کسٹمری مارگیج کی طرح اشارہ ہے کہ وہ مارگیج جو ہر ایک یعنی علاقے، ہر ایک صوبے، ہر ایک ڈسٹرکٹ کی جو پریکٹس ہے، جو یوسیجز ہیں، ان کو انامولس مارگیج کہتے ہیں۔ There are many kinds of anomalous mortgage. یہاں لاکھا، پنجاب میں اسپیلنگ یہاں پہ مسٹیک ہے، مسنگ ہے۔ لاکھا مکھی، یہ پنجاب میں، اگر آپ پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں شاید آپ لوگوں کو پتہ ہوگا، مجھے تو نہیں پتہ یہ کیا ہوتی ہے۔ بہرحال کتابوں میں بھی اس کی وضاحت نہیں ہے، نہ انٹرنیٹ میں ملتا ہے لاکھا مکھی یہ کس طرح کے مارگیج ہے۔ اس کے ساتھ ولدی دھرتا، یہ بھی ایک کائنڈ کا مارگیج ہے۔ اسی طرح جتنے بھی علاقے میں، جتنے بھی صوبوں میں، جتنے بھی ڈسٹرکٹس میں، جتنے مختلف قسم کے مارگیج کو انامولس مارگیج کہتے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ کورٹس جو ہیں آپ کی جو علاقائی مارگیج ہیں ان کو نظر انداز نہیں کرتا، کیونکہ وہ بھی کیا ہے، لا ہے، وہ بھی اس علاقے کے لا ہیں۔ اور اگر آپ نے کوئی مارگیج کی ہے جو سیکشن 58 میں نہ آتا بھی ہو، لیکن وہ آپ کے علاقے میں وہ پریکٹس ایکسیپٹڈ ہو، تو پھر آپ کورٹ میں آپ سو کر سکتے ہیں ایسے مارگیج کو لے کر، ایسے ڈیڈ کو لے کر جو کہ آپ کے یعنی علاقے، آپ کے ڈسٹرکٹ، آپ کے لوکل ایریا میں وہ جانا پہچانا ہو اور لوگ اس کو فالو کرتے ہوں۔ اور اس کے ساتھ مارگیج اکارڈنگ ٹو دیئر وشز، یہاں پہ ایک بات ہے کہ مارگیج اکارڈنگ ٹو دیئر وشز، یہاں پہ میں اس کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بھی جو ہے اس علاقے کے وشز ان لوگوں کے یعنی اپنی مرضی سے ہوتی ہے، یعنی وہ جو ٹرمز اینڈ کنڈیشن سیٹل کرتے ہیں وہ ان کے مرضی کے مطابق ہے، اور وہ اپنی مرضی کو کورٹ میں آ کر پریزنٹ کریں گے، کیونکہ ان کے پاس جو خواہ ٹائٹل یعنی وہ کوئی ڈاکومنٹس ہوگی، یعنی اس مارگیج کی کوئی ڈاکومنٹس مارگیج ڈیٹ ہوگی، اس کو لے کر وہ عدالت آئیں گے اور اپنی کیس کو یعنی پریزنٹ کریں گے۔ رائٹس اینڈ لائبلٹیز آف پارٹیز ان دس کائنڈس آف مارگیج، the rights and liabilities of parties is to be determined by their contract as evidenced in the mortgage deed or by the local practices۔ جس طرح میں نے کہا یہی باتیں ہیں کہ بھئی ان کی جو ان کے جو کنٹریکٹ ہے یہ اہم کردار ادا کرے گا انامولس مارگیج میں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی لوکل پریکٹسز جو ہے انتہائی اہم کردار ادا کریں گے رائٹس اینڈ لائبلٹی کو ڈٹرمن کرتے ہوئے۔ اور یہ جو ہے عدالت کس چیز کو دیکھے گا، ان کے پریکٹسز کو دیکھے گا، اور جو مارگیج ڈیٹ ہے اسی کے ساتھ ساتھ ان کے آپس میں جو کنٹریکٹ ہوا ہے، جو ایک ایویڈنس ہے، اس کے بنیاد پر کورٹ ایک کنکلوژن اخذ کرے گا۔ تو امید کرتا ہوں کہ دوستوں آپ لوگوں کو انامولس مارگیج سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر پھر بھی کوئی کوشچنس ہو تو آپ بالکل کوشچنس کر سکتے ہیں، لیکن میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کی جو دماغ ہے، آپ لوگوں کی جو مائنڈ ہے، آپ لوگوں کی جو کنسیپٹ ہے وہ کلیئر ہو گیا ہوگا۔ اگر پھر بھی اگر کوئی کوشچنس ہو، نو پرابلم، put your questions in the comment section below۔ تو مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔